बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और एक इंतहाई तशवीशनाक, अफसोसनाक, इंदोहनाक, ख़तरनाक, पता नहीं कौन कौन सी नाक टाइप, बल्कि नाक और कानों को हाथ लगाने वाली एक ऑडियो सामने आई है। और वो ऑडियो है पीटीआई की दो साबिक खवातीन एमपीएस की, और उस ऑडियो में जिक्र हो रहा है जमान पार्क में रात के वक्त होने वाले उन स्याह करतूतों का, जिनका जिक्र वो खुद कर रही हैं दोनों खवातीन। और आप यकीन करें कि आप वो सुनकर कोई भी ऐसा शख्स जिसकी अपनी माँ है, बहन है, बीवी है, बेटी है, वो कानों को हाथ जरूर लगाएगा। अगर उसमें गैरत का इतना सा भी मादा है तो वो अपनी खवातीन को जमान पार्क या पीटीआई के ऐसे मकामात जहां रात की मजलिस और महफिल होती है वहां भेजने से पहले मेरा ख्याल है अगर वो खुदकुशी कर ले तो बेहतर होगा, या थोड़ी सी भी गैरत होगी तो नहीं भेजेगा। वो ऑडियो आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले दो इंपॉर्टेंट खबरें हैं। एक तो ये है कि इमरान खान की आज एक इंतहाई, अब मैं क्या कहूं कि गैर जिम्मेदाराना, इखलाक से गिरी हुई, इखलाक बाख्ता तकरीर और गुफ्तगू के बाद पैमरा ने इमरान खान की पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन चैनल्स पर बराह रास्त या रिकॉर्डेड तकरीर या गुफ्तगू या प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर होने पर पाबंदी आयद कर दी है। दूसरी खबर है, आज पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने एक तवील अरसे के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। उसका मुख्तसर सा खुलासा आपको ये बता देता हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल के पेश नज़र जो सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात हैं उनको मुअख्खर या मुअत्तल करने का मुतालबा किया है, और अदालत उज़्मा से भी इस्तदा की है कि वो इस मामले पर जो उनका फैसला है, वो 3-2 वाला जो फैसला है, उस वक्त अदालतें कहाँ थीं। ये मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि जब 2018 के इंतखाबात में धांधली हो रही थी और अदलिया उस वक्त सहूलतकार थी। आज भी उन्होंने इस बात का इरादा किया और साथ ही साथ ये भी कहा कि आज भी साबिक DGI-SI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद और साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार दोनों इमरान खान की सहूलतकारी में मसरूफ़ हैं, उसके लिए लॉबिंग कर रहे हैं, और दोनों आज भी जो पाकिस्तान फौज का जो इदारा है उसमें नजरियाती तौर पर उसको तकसीम करने की साजिश कर रहे हैं। लिहाजा इदारे फौरी तौर पर इसका नोटिस लें और इनको रेन इन किया जाए, इनको गिरफ्तार किया जाए, इनके खिलाफ मुकदमात कायम किए जाएं। याद रहे कि इससे पहले भी एक वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं कि 2 रोज पहले मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से एक तवील नशिस्त हुई थी, मीटिंग हुई थी, जिसमें मुतअद्दिद फैसले किए गए थे। उससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से 1.5 घंटे तक 1-to-1, 1-on-1, यानी 2 ही असहाब वहां पर मौजूद थे, 1.5 घंटे तक उनकी एक मीटिंग हुई जिसकी कोई प्रेस रिलीज नहीं जारी की गई थी, जिससे ये वाज़ेह होता है, अयां होता है कि जनाब क्या फैसले किए गए होंगे पाकिस्तान के मुस्तकबिल और पाकिस्तान में सियासी इंतशार या अदम इस्तेहकाम के हवाले से। अब आते हैं जनाब वो ऑडियो, पहले आप सुन लें जिसका भी मैंने आपसे जिक्र किया। आई लव माई लाइफ एंड आई एम थिंकिंग कि यार क्या गंद है। मैं वहाँ जाती हूँ जमान पार्क और वो कहते हैं फलानी फलानी के साथ सो जाती है और ये उसको सर्विसेज देती है और ये उसकी कीट और उसकी फलानी है, और मतलब वो बातें सुनने के बाद मैं सोचती हूँ कि यार ये कौन लोग हैं यार, ये कौन लोग हैं, ये क्या जिंदगी है यार। भागो यहाँ से बस, सिर्फ ये, मतलब आप जाते हैं मुल्क का भला करने के लिए, सारे होके तो सिर्फ एक दूसरे के असैसिनेशन करते हैं। बस दैट्स इट। एनीवेज, हाउ आर यू? आई एम गुड, अल्लाह का शुक्र है। आज ही मेरी साथी आंटी से बात हुई तो कहती तुम कहाँ गायब हो लड़की। मैंने कहा बस अब मैं नहीं हो सकता, मेरा दिल ना दुखाओ, मेरा दिल ना तोड़ो, ये मैं होने नहीं दूंगी और ये नहीं बोली। मैंने कहा साथी आंटी बस अभी फिलहाल यही लग रहा है, ऐसी ठीक है। मैं बात बताऊँ, सच बताऊँ, इट्स नॉट वर्थ इट। सुकून से अपनी जिंदगी गुजारो,
اور اپنے بچے پالو, اپنے میاں کے ساتھ رہو اور اپنے پیسے کماؤ, اور لٹرلی ایک سارے اتنے بڑے ہیں کہ یہ دے ناٹ ورتھ اٹ کہ آپ ان کی وجہ سے اپنے گھر کا سکون برباد کریں. یہ آڈیو آپ نے سنی, 2 سابق ایم پی ایس ہیں. ایک کا نام ہے سمیرہ احمد جو کہ پی ٹی آئی کی ایم پی اے تھیں. دوسری خاتون کا نام ہے شنیلا علی, وہ پی ٹی آئی کی چیف آرگنائزر ہیں لاہور یا پنجاب کی, اور ایم پی اے بھی رہ چکی ہیں. ان دونوں کی گفتگو آپ نے سنی. اس میں بیپ لگی ہوئی ہے جہاں پر ایک جو ایم پی اے ہیں وہ گالیاں دے رہی ہیں. کس کو؟ پی ٹی آئی کے ان رہنماؤں کو جو کہ مبینہ طور پر سیاہ کاریوں میں مصروف ہوتے ہیں رات کو. آپ نے سنا ہوگا کہ کس طرح کہا جاتا ہے کہ جی وہ سروس کرتی ہیں, کوئی ایک کی کیپ ہے, کوئی ایک رات کو دوسرے کے بستر پر ہوتی ہے, اس کے بستر پر ہوتی ہے. اللہ معاف کرے, ہمیں تو اب وہاں نہیں جانا چاہیے. ہم تو پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے وہاں جاتے تھے, لیکن وہاں یہ سیاہ کرتوت ہو رہے ہیں. یہ ایسی تکلیف دہ بات ہے. اب اس پر ان خواتین کی تصویر بھی لگائی جا سکتی تھی, لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ تو مطلب میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑی بات کی. اس میں ایک سبق ہے کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے جو دیکھا, کانوں سے جو سنا, وہ اس پر اب پشیمان ہیں کہ وہ کیوں وہاں پر گئیں. پشیمان ہوں گی کہ ایسی جماعت کے ساتھ ان کی وابستگی کیوں ہے, جب انہیں اصلیت کا علم ہوا کہ وہاں رات کو ہوتا کیا ہے. اور اسی طرح کی صورتحال اگر آپ کو یاد ہو تو 2014 کے جو اسلام آباد میں دھرنا تھا, ہم لوگ تو عینی شاہد ہیں, چشمدید گواہ ہیں بہت ساری باتوں کے کہ وہاں رات کو کیا ہوتا تھا. اور صبح جب سی ڈی اے کا صفائی والا عملہ آتا تھا تو وہاں سے کس قسم کی گندگی اکٹھی کر کے لے کر جاتا تھا, کس کو معلوم نہیں. اور بنی گالہ میں جو کچھ ہوتا تھا یا ہوتا ہے, یا زمان پاک میں جو کچھ ہو رہا ہے, کیا اس کے ثبوت کسی کے پاس نہیں ہوں گے؟ کیا یہ آڈیوز اگر ریکارڈ ہو سکتی ہیں تو ویڈیوز ریکارڈ نہیں ہو سکتی؟ لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرے, کسی کے عیبوں پر پردہ پڑا رہے تو بہتر ہے. لیکن یہ چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگ جن کی بہنیں, جن کی بیٹیاں, جن کی بیگمات وہاں پر جاتی ہیں رات کے وقت, اب آپ خود سوچ لیں کہ وہاں ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ پی ٹی آئی کی رہنما خواتین رہنما کہہ رہی ہیں. یہ میرا الزام نہیں ہے. کوئی جھٹلانا چاہتا ہے تو جھٹلا لے, یہ خواتین آ کر تردید کر دیں, لیکن ایسا کوئی نہیں کرے گا. تو میں وہی بات بڑے عجز اور انکساری کے ساتھ, ہم سب بہنوں والے ہیں, بیٹیوں والے ہیں, ہماری بیگمیں ہیں, گھروں میں بیویاں ہیں, مائیں ہیں, اور خاندان کی قابل احترام خواتین ہیں, بچیاں ہیں. میں تو حیران ہوں کیسے لوگ ہوتے ہیں, ان کی غیرت کہاں گئی, ان کی حمیت کہاں پر گئی, جو اپنی بیٹیوں کو, جوان بیٹیوں کو, جوان بہنوں کو ساتھ لے کر جاتے ہیں وہاں پر. اور وہاں جس قسم کی مجلس ہوتی ہے, وہ زمان پار کے جو رہائشی ہیں, کسی کو شک ہے تو ان سے پوچھ لے. بہرحال بڑے دکھی دل کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.